अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। आज हम देखेंगे कि रियासत मुखालिफ बयानिया बनाने पर पंजाब हुकूमत ने बड़ा कदम उठा लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने और मेरे कप्तान पर एक और मुकदमा चलाने का इरादा रखती है। पंजाब हुकूमत के मुताबिक इमरान खान मुल्क तोड़ने की मुनज़्ज़म साजिश कर रहे हैं। इमरान खान मौजूदा मुल्की सूरत हाल को सुकूत ढाका से तशबीह दे रहे हैं। इमरान खान और उनके कारकुन सियासी मकासद के हसूल के लिए रियासत मुखालिफ सरगर्मियों में मुलव्वस हैं। इमरान खान ही की हिदायत पर बैरिस्टर गौहर अली खान ने मशरकी पाकिस्तान से मुताल्लिक बातें की। कौमी इदारों, अदलिया, सीनियर अफसरान के खिलाफ झूठे बयानात गढ़े गए। इन तमाम इल्जामात को देखते हुए मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत मेरे कप्तान पर एक और मुकदमा बनाना और तहरीक इंसाफ पर बतौर सियासी जमात पाबंदी लगाना चाहती है। हैरानकुन बात यह है कि 24 मई को मेरे कप्तान पर इस अहम मुकदमे की मंजूरी तो सूबाई काबीना के 8वें इजलास में दी गई थी, लेकिन इस मुकदमे से मुतल्लिक अहम दस्तावेज आज मंजर आम पर आई हैं। अमरीकी कांग्रेस में करारदाद की मंजूर होने और अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट सामने आने के फौरन बाद मेरे कप्तान और उनकी पार्टी पर मुकदमे की मंजूरी के दस्तावेज का सामने आना अहमियत का हामिल है। मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत जिन इल्जामात के तहत मेरे कप्तान पर मुकदमा दर्ज करना चाहती है, माज़ी करीब में इसी किस्म के बयानात उनकी पार्टी के सदर नवाज शरीफ मुतअद्दिद बार दे चुके हैं। जो सलूक मेरे साथ माजी में होता रहा है, इस तरह के सलूक जो हैं वो लीडरों को माजी में बागी बनाते रहे हैं। शेख मुजीबुर रहमान बागी नहीं था पाकिस्तान का, वो पाकिस्तान का सख्त हामी था वो, लेकिन हमने उसको बागी बनाया। ये सलूक ठीक नहीं है जो आपने मेरे साथ किया है या पाकिस्तान के तमाम वज़ीर आज़मों के साथ किया है। मुजीबुर रहमान उसके साथ क्या सलूक किया, मेजोरिटी को आपने रद्द किया और फिर इस पाकिस्तान को अलहदा होने पर मजबूर किया। नाज़रीन, नवाज शरीफ के अलावा पार्टी के दूसरे रहनुमा माजी में रियासत और इदारों के बारे में क्या कुछ कहते रहे, ये भी सुनिएगा। पाकिस्तान को तबाह किया इन्होंने, अभी हमें मशरकी पाकिस्तान का भी हिसाब देना है, इन्होंने वो भी तबाह किया। ये लोग सियासतदानों को कहते हैं कि झूठ बोलते हैं। ये जर्नैल जो है इन्होंने सारे मुल्क को तोड़ा। इन्होंने अगर खुदा न खास्ता मरियम नवाज शरीफ को कुछ हुआ तो हम पाकिस्तान खप्पे का नारा नहीं लगाएंगे। फिर क्या करेंगे? हम पाकिस्तान में जो लोग इसमें मुलव्वस हुए, पाकिस्तानी कौम उसको कटहरे में लाएगी और ये बड़ा हादसा हो जाएगा। ये मशरकी पाकिस्तान वाला रिप्ले मत किया जाए। पैनमा केस में नाअहली के बाद जब मुस्लिम लीग नून ने बतौर जमात वोट को इज्जत दो का नारा लगाया तो पार्टी के सीनियर ख्वाजा साद रफीक, एहसन इकबाल और खुद मरियम नवाज खुद सोशल मीडिया पर वोट को इज्जत ना देने पर एस्टैब्लिशमेंट पर मुल्क तोड़ने के इल्जामात दोहराती रही हैं। 16 दिसंबर 2020 को सुकूत ढाका के 49 बरस मुकम्मल होने पर मरियम नवाज ने सोशल मीडिया पर पोस्ट की, 49 बरस पहले आज के दिन कायद आज़म का पाकिस्तान दो लख्त हो गया, इसलिए कि एक डिक्टेटर ने अवाम के मैंडेट को तस्लीम करने से इनकार किया। वोट की इज्जत पामाल की। हमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट को ठुकराते हुए आज भी वोट की इज्जत पामाल की जा रही है। अब ये नहीं होगा, कौम जाग चुकी है। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज 4 साल कबल जो बात कह रही थी, आज उन्हीं इल्जामात के तहत वो एक सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के साथ साथ उसके सरबराह पर मुकदमा चलाने जा रही हैं। मरियम नवाज 4 साल कबल वोट को इज्जत दो का जो नारा लगाती थी, आज उसी नारे से खाइफ नजर आती हैं। साने मशरकी पाकिस्तान को लेकर कल तक जो बयानिया वज़ीर आला मरियम नवाज और उनकी जमात बना रही थी, आज वही बयानिया अपोजिशन के हाथ लग चुका है। क्या मरियम नवाज की पंजाब हुकूमत अपने ही बनाए असूल पर मुकदमा कायम करने जा रही है? इस हवाले से हम आज 5 सवाल पूछते हैं। सवाल नंबर 1, पंजाब काबीना ने 1 माह कबल मेरे कप्तान और उनकी जमात पर पाबंदी लगाने की मंजूरी दी, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप की रिपोर्ट के बाद मुकदमे से मुतल्लिक दस्तावेज के सामने आने की टाइमिंग कितनी अहम है? सवाल नंबर 2, पंजाब काबीना जिन इल्जामात के तहत तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाना चाहती है, क्या वो इन इल्जामात को अदालत में साबित करके तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगाने में कामयाब भी होगी या नहीं? सवाल नंबर 3, पंजाब हुकूमत मेरे कप्तान पर मुल्क को तोड़ने के इल्जाम पर मुकदमा चलाना चाहती है। माजी में ऐसे ही बयानात साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी मुतअद्दिद बार दे चुके हैं। अगर ऐसे में खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत नवाज शरीफ पर मुल्क तोड़ने की साजिश का मुकदमा चलाने की मंजूरी देती है तो फिर सूरत हाल क्या होगी? सवाल नंबर 4, क्या कोई सूबाई हुकूमत किसी भी सियासी जमात पर पाबंदी लगाने के साथ साथ पार्टी सरबराह पर मुल्क से गद्दारी का मुकदमा बना सकती है? सवाल नंबर 5, पंजाब हुकूमत की जानिब से मेरे कप्तान पर मुल्क तोड़ने की साजिश का मुकदमा बनाना साइफर पर बनाए गए मुकदमे से कितना मुख्तलिफ होगा? इन तमाम सवालों के जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक से पहले मैंने चंद सवालात आपके सामने रखे थे। पंजाब हुकूमत का इरादा है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे किसी तरह पाबंदी लगा ले और इमरान खान साहब के खिलाफ बगावत का मुकदमा जो है वो दर्ज किया जाए। पहले ही मुकदमों की एक बहुत बड़ी फहरिस्त इमरान खान साहब के हवाले से मौजूद है। ऊपर से इंटरनेशनल लॉबिंग के अंदर भी जो है वो अब इमरान खान साहब की गिरफ्तारी पे सवालात उठाए जा रहे हैं। ये मुस्लिम लीग नून की हुकूमत, मरियम नवाज साहिबा की हुकूमत आखिर क्या करने का इरादा रखती है? क्या एक नया पंडोरा बॉक्स खुलने लगा है? तफसील से इस पर बात करेंगे। आज स्टूडियो के अंदर ही हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा उज़मा कारदार साहिबा हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच, आप तशरीफ़ लाएँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनके सीनियर रहनुमा लाहौर तशरीफ़ लाए हुए हैं नईम हैदर पंचोता साहब, आपको वेलकम करेंगे लाहौर जनाब, थैंक यू सो मच। और हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार और हमारे दोस्त इमरान शफकत साहब। थैंक यू इमरान साहब, आप तशरीफ़ लेकर आए। उज़मा साहिबा, सबसे पहले आपसे बात करना चाहूँगा और आपसे ख़ास तौर पर सवाल तो वैसे ही बड़ा इंटरेस्टिंग बनता है क्योंकि आपने खुद बड़ा टाइम तहरीक इंसाफ में लगाया है। कैसा महसूस हो रहा है पंजाब की हुकूमत, मरियम नवाज की हुकूमत इस किस्म की बातें कर रही है कि जनाब तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगा दी जाए और इमरान खान साहब के खिलाफ बगावत का मुकदमा दर्ज कर दिया जाए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम बैक। आपको हमने बहुत मिस किया, शुक्रिया। आपने बड़ा अच्छा सवाल पूछा है। मैं चूँकि दोनों के साथ रही हूँ तो अब मुझे अंदाज़ा होता है कि एक बात कह के और उस पर कायम रहना जो है ये मैंने मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ में देखा है। अच्छा। और जिनको हम बहुत महात्मा समझते थे और समझते थे कि बहुत सादिक और अमीन हैं, उन्होंने कलाबाजियाँ यूँ खाई हैं कि मेरा तो अब काउंट ही ख़त्म हो गया, मैंने तो अब भूल ही गई हूँ कितनी दफ़ा यू टर्न लिए गए हैं। तो ये जो आप बात कर रहे हैं मुकदमे की, मंसूर आपको पता है कि पीछे इनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से वो जो एक वीडियो रिलीज़ की गई थी और उसमें भी यही चीज़ जो थी वो लोगों को गुमराह करने के लिए पेश की गई थी कि जी पाकिस्तान जो है वो टूट रहा है, वो ख़त्म हो रहा है, ये 1971 वाली कहानी चल रही है। और आपको पता है आर्मी चीफ़ की तस्वीर और साथ याया की तस्वीर लगा के तो इतना लोगों को गलत गुमराह किया गया है कि मैं आपको बता नहीं सकती। और शर्म हया तो इतनी सी भी अगर होती ना तो कहीं जाके चुल्लू भर पानी में डूब मरते कि वो ट्वीट अब भी वहीं पे है। ठीक है, ये नहीं इन्होंने कभी जवाब दिया कि भाई ये जो उस वक़्त के हालात एक्चुअल थे क्या, और वो जो 6 नुकाती वो पॉइंट मुजीबुर रहमान का था वो क्या था, उस पर कभी इन्होंने आज तक बात नहीं की कि किस तरीके से उसने रिफ्यूज़ कर दिया था कि जी मैं बिल्कुल ये आप लोगों को ये नहीं मानता हूँ, मुझे आप हुकूमत देंगे। और मुफ्ती भानी ने किस तरीके से इंडिया की 2.5 लाख फ़ौज के साथ मिलकर हमारी फ़ौज का कत्ले आम किया था वहाँ पे, और किस तरीके से वो उस वक़्त भी चाह रहा था कि ये एक अलहदा मुल्क बन जाए और इंडिया उस साजिश में शामिल था। ठीक है। अब आज के जो हालात हैं उनको उससे मुआवजा करना मेरे ख्याल में इससे बड़ी दुश्मनी नहीं हो सकती, इससे बड़ी दुश्मनी नहीं हो सकती। शेख मुजीब जो है वो आपकी नज़र में गलत था? भाई अगर तो वो पाकिस्तान के साथ रहना चाहता था तो फिर और भी तरीके थे। अच्छा। आप मिलके कोई किसी बातचीत करते और किसी फैसले पे पहुंचते, लेकिन उसने तो उसका तो एजेंडा और था। अच्छा, और उस एजेंडे के पीछे इंडिया शामिल था। अच्छा। क्योंकि वो एजेंडा ये था कि हमने अपना अलहदा होना है, बिल्कुल ये एजेंडा था। ख्वाजा आसिफ साहब ने उसने कहा था जी मेरा बजट अलहदा होगा, मेरी फौज अलहदा होगी, मेरा हर चीज मेरी अलहदा होगी। तो पीटीआई ने भी रह क्या गया? पीटीआई ने अलग बजट मांगा है, अलग फौज मांगी है, क्या मांगा है? नहीं वो देखें बात तो वो यही कर रहे हैं ना, वो कह रहे हैं कि जी हालात वो ये नहीं एक्सप्लेन करते ना कि वहां पे एक्चुअल सिचुएशन, वो कहते हैं कि जी वो जो हालात थे आज भी वही हालात हैं। तो लोगों को तो गुमराह कर रहे हैं ना। ख्वाजा आसिफ साहब का 7 दिसंबर 2020 का एक ट्वीट है, आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, अल्फाज गौर से सुनिएगा। कहते हैं 50 साल कबल आज 1970 के आम इंतखाबात हुए, अवामी लीग को अक्सरियत मिली लेकिन वोट को इज्जत ना मिली, नताइज तस्लीम ना हुए, एक फौजी आमिर का ज़ाती एजेंडा कौमी एजेंडे पर गालिब आ गया, पाकिस्तान 2 लख्त हो गया। आज 50 साल बाद भी वोट की इज्जत की जंग जारी है, विफाक को खतरात लाहक हैं, विफाक को खतरात लाहक हैं, अल्लाह हमें किसी सामने से महफूज रखे। इसमें और आज पीटीआई जो कुछ कह रही है उसमें कितना फ़र्क है? देखिए ये एक जनरल कमेंट है।
لیکن یہ جو آج ہو رہا ہے تصویریں دے دے کے اور ویڈیوز وائرل کر کر کے یہ کوئی اور یہ زیادہ آپ کی طریقہ ہے نہیں, یہ واردات کا طریقہ ہی اور ہے. اچھا, یہ بالکل آپ اس وقت میرے خیال میں جتنی وطن دشمنی یہ لوگ کر رہے ہیں نا, میرے خیال میں انڈیا بھی نہیں کبھی کر سکتا جو یہ لوگ کر رہے ہیں. میں آپ کو بتا رہی ہوں پوری دنیا میں انہوں نے جا کے اس وقت پاکستان کو نقصان پہنچانے کی ویسے آپ نے ان وطن دشمنوں کے ساتھ کتنا ٹائم گزارا تھا آپ نے؟ بھائی صاحب اگر اس وقت انہوں نے یہ حرکتیں کی ہوتی نا تو میں نے اسی وقت چھوڑ دینا تھا ان کو. ٹھیک ہے, ہاں جی بتائیے جناب کیا ایجنڈا ہے آپ لوگوں کا؟ کی تھی لیکن اس وقت گیس کے بل جلا دیں, فلانے ٹیکس نہ دیں, اس ٹائپ کی انہوں نے ہمیں کہا تھا کہ جی آپ ریاست کے خلاف یہ باتیں کریں, لیکن یہ اس طرح سے ریاست پہ حملہ آور نہیں ہوئے. نعیم صاحب دیکھیں یہ بڑی سیریس بات ہے, آپ نے اس کو ذرا سیریسلی لینا. دیکھیں 25 مئی جو کابینہ اور اس کے اوپر ڈیسیجن جو بنایا گیا سارا ماحول, اب اس لمحے کے اوپر یہ اچانک سے اس طرح سے شائع کرنا جی کہ بالکل ڈیسیجن لے لیا گیا ہے, اس معاملے کو تو ہم نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا ہوا ہے. سیکنڈ بات یہ رہ گئی کہ پہلے ٹویٹ والا معاملہ اٹھایا گیا, آج بھی جو ایک ان کی طرف سے اسٹیٹمنٹ جاری کی گئی اس میں یہی کہا گیا کہ جناب وہ جو ٹویٹ ہے اور اس 1971 کے اندر پہلے ہم نے یہ سنا تھا, جو خان صاحب نے بھی ہماری ملاقات ہوئی اور خان صاحب نے کہا کہ میرے خلاف کیس بنانے کا کوئی ان کا پروگرام ہے کہ اگر مجھے یا میری بیوی کو کوئی جو ہے مسئلہ ہوتا ہے, ان کی کوئی جان کے حوالے سے کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے تو اس کے ذمہ دار جو ہیں موجودہ آرمی چیف ہوں گے. تو اس بات کے اوپر خان صاحب نے کہا کہ اس طرح کے کیس جو بنایا جا رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں جی کہ عمران خان نے یہ بات کی ہے تو لہٰذا اس کے اوپر غداری کا کیس بنے گا. ٹھیک ہے, تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے, دیکھ خان صاحب کی طرف دیکھا تو ہم نے کہا کہ خان صاحب یہ پھر نیا کیس بنانے جا رہے ہیں. خان صاحب نے کہا مسکراتے ہوئے کہا کہ ہاں بالکل بنانے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پہلے بھی کیسز ہیں اور جتنے بنا لیں کوئی فرق نہیں پڑتا. دوسری بات یہ رہ گئی کہ ٹویٹ والا معاملہ جس طرح اس کو یہ گھما رہے ہیں, مجیب الرحمان اس کا کردار کیا تھا, وہ کیا کہہ رہا تھا, وہ تو کہہ رہے تھے کہ صوبوں کو اختیارات ملیں اور اس کو اس رنگ سے دے رہے ہیں. پہلے انہی کے لیڈران جو ہیں وہ مجیب الرحمان کے حق میں بیان دیتے ہیں. میں اگر اس کو ایک دوسرے اینگل سے آپ سے سوال کر لوں کہ وہ جو ٹویٹ میں جو کچھ بھی کہا گیا, اصل اعتراض یہی ہے نا, یہ فرما رہی ہیں عظمیٰ صاحبہ فرما رہی ہیں کہ بیسز اس کے وہ ہیں, اس میں جو کچھ بھی ہے, اس میں جو آڈیو ہے, جو ویڈیو ہے, یا جو کچھ بھی کہا گیا ہے, آپ اس سے 100% متفق ہیں؟ دیکھیں خان صاحب کے سامنے وہ ویڈیو رکھی گئی, انہوں نے کہا کہ مجھے ٹویٹ سے پہلے اگر دکھائی جاتی تو میں اس کو مزید اس کو بہتر کر کے اور مزید اس کو جو ہے موڈیفائڈ کس طرح سے کرنا ہے. بہتر سے کیا مراد ہے؟ بہتر سے مراد خان صاحب جواب بہتر دے سکتے ہیں, لیکن میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حمود الرحمان کمیشن پڑھے. یہ خان صاحب نے یہ کہا تھا نا کہ حمود الرحمان کمیشن پڑھے. اب اس رپورٹ کے اندر جو اس وقت کا کردار تھا, چند جو جس طرح سے انہوں نے سارا ظلم و جبر کیا, اور وہ رپورٹ کہہ رہی ہے, ہم نہیں کہہ رہے. اب کی نظیر اگر دیکھیں تو جس طرح یہ جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک چل رہا ہے ملک کے اندر, کیا پریس کانفرنس, اغوا, چھاپے, گرفتاریاں, ایک آپ کی پوری پارٹی, آپ کی پوری کور کمیٹی اس ٹویٹ کے ساتھ کھڑی ہے؟ دیکھیں ہر اس معاملے کے اوپر ساتھ کھڑی ہے جہاں پر عمران خان کہیں گے, ہر اس معاملے کے چاہے وہ ٹویٹ ہو, چاہے ویڈیو ہو, چاہے چلے ٹھیک ہے, سمجھ آ گیا, وہ ٹویٹ تو ابھی بھی موجود ہے نا. دیکھیں ٹویٹ موجود ہے, تو اس کا مطلب ہے خان صاحب ٹویٹ کے ساتھ کھڑے ہیں. دیکھیں ٹویٹ کو ڈیلیٹ نہیں کروایا گیا تو ڈیفینیٹلی اس سینس کے اندر تو ایون دو رؤف حسن صاحب نے آکے چینلز کے اوپر یہ کہا کہ کچھ زیادہ ہو گیا ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. دیکھیں ہر بندے کا اپنا ایک موقف ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور خان صاحب جس وقت کہیں گے کہ وہ ڈیلیٹ کر دیں وہ ڈیلیٹ کر دیا جائے گا, جس وقت کہیں گے وہ نہیں ڈیلیٹ کرنا تو وہ رکھا جائے گا. دوسری بات یہ رہے گی کہ جس طرح یہ خود کو پورٹریٹ کر رہے ہیں کہ بڑے غدار, اب آپ نے خود ہی ٹویٹ پڑھ کے دکھا دی, اس کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کی سالمیت کو خطرہ ہے, ملک ٹوٹ رہا ہے اور آرمی چیف یہ کر رہے ہیں, اور خواجہ آصف اور دیگر کے رہنما, کوئی کہتا تھا اینٹ سینٹ بجا دیں گے, کوئی کہتا تھا کہ باجوہ یہ کر رہے ہیں, اس وقت موجود ہے آرمی چیف تھا, کوئی کہہ رہا تھا کہ جی ہم جو ہے سارا بجٹ کے اندر ٹینک دیتے ہیں, گولے دیتے ہیں, فلاں کرتے ہیں, ہیلی کاپٹر دیتے ہیں تو اپنے اوپر چلانے کے لیے دیتے ہیں, ہم آپ کو اتنا بجٹ دے دیتے ہیں تو سارا ملک کا خزانہ یہ لوٹ, ان کی فائلیں ہیں, یہ جرنیل یوں کر رہے ہیں. تو ان کے بیانات کے اوپر کوئی ان کے کوئی کمنٹ ہے؟ یہ کہیں گے کہ نہیں, ان کے بیانات پہ آپ کامنٹ کر دیں. خواجہ آصف صاحب نے صحیح کہا تھا, غلط کہا تھا؟ دیکھیں ہم ہمیشہ اس بات کی موقف کی تائید کریں گے کہ ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود کے, چاہے وہ کوئی بھی آرمی چیف ہو, کوئی بھی جرنیل ہو, چاہے وہ جنرل باجوہ ہی کیوں نہ ہو. باجوہ بے شک, بالکل ہم تو کہہ رہے ہیں. عمران صاحب یہ ساری گفتگو سر آپ نے سنی ہے, نہ وہ ٹس سے مس ہونے, بلکہ انہوں نے تو ایک نیا پنڈورا باکس کھولنے لگے ہیں, نہ وہ ٹس سے مس ہو رہے ہیں, ٹویٹ نہیں ہٹے گی. انہوں نے کہا جی ٹویٹ وہیں پہ موجود رہے گی اور اسی ٹویٹ کی بنیاد پہ یہاں پہ ٹھاٹا سٹارٹ ہو جائے گا. دیکھیں بات یہ ہے کہ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے سیاسی کارکن ہیں نا, ان کو اپنے جو لیڈرشپ ہوتی ہے نا اس پر ایمان نہیں لانا چاہیے, اپنی کچھ انالیسز اپنا بھی کرنا چاہیے, اپنا ہونا چاہیے انالیسز.
بات یہ ہے کہ جب خواجہ آصف صاحب کا آپ نے جو ٹویٹ پڑھ کے سنایا ہے تو اس ٹویٹ کے جواب میں عمران خان صاحب کی کلپس پڑے ہوئے ہیں کہ وہ نواز شریف صاحب کو شیخ مجیب کہتے تھے، ٹھیک ہے جی، اور تب شیخ مجیب غدار تھا، اب شیخ مجیب جو ہے وہ بالکل ٹھیک تھا، اور اب ہمیں حمود الرحمان کمیشن رپورٹ بھی پڑھنی چاہیے۔ ہم غالباً ان لوگوں میں سے ہیں، میں اور آپ اور ہمارے قبیلے کے کافی سارے لوگ، کہ جو پہلے دن سے کہتے ہیں کہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پبلک بھی ہونی چاہیے، لوگوں کو پتہ بھی چلنا چاہیے، اور 1971 والا جو واقعہ تھا اس سے سبق سیکھنا چاہیے۔ پاکستان کی جو پولیٹیکل پارٹیاں ہیں ان کو، اور جو پاکستان کی فوج ہے ان کو اپنے اپنے قبلے درست کرنے چاہیے۔ میرا تو ایک سوال یہ ہے کہ جب خان صاحب خود حکومت میں تھے تو وزیر اعظم سے تگڑا کون ہے وہ بیٹھ کے حمود الرحمان کمیشن رپورٹ پبلک کر دیتے؟ ایگزیکٹلی، لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان میں پاکستان کی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ پاور شیئرنگ فارمولا ایک طے کرتی ہیں، اور پھر اس کے مطابق جو ان کو ڈیوٹی ملتی ہے اس کے مطابق وہ اپنا رول پلے کرتی ہیں۔ جب اقتدار سے باہر نکلتی ہیں تو ووٹ کو عزت دو بھی یاد آ جاتا ہے، جب اقتدار میں واپس جانا نظر آ رہا ہو تو پھر اب کہیں پہ آپ کو ووٹ کو میرا سوال یہ، میں اور آپ شاید اس کو کہہ سکتے ہیں انصاف کا ہے۔ چلے نہیں، میں یہ کہہ سکتا ہوں باجوہ صاحب بڑے محب وطن ہوا کرتے تھے، باجوہ صاحب قوم کے والد بھی ہوا کرتے تھے۔ نہیں، میرا سوال ایکچولی کچھ اور ہے، وہ یہ کہ آپ چلیں یہ کہہ سکتے ہیں کہ یار پرانا زخم ہے، نہ کریدے اس کو، یہ کوئی جگہ نہیں ہے جانے والی، یہ کوئی بات نہیں ہے کرنے والی، یہ مثال نہیں ہے دینے والی جو آپ 1971 کی دے رہے ہیں، وہ حالات مختلف تھے، یہاں پہ پاکستانیوں کو تکلیف ہوتی ہے جب آپ اس کے بارے میں بات کریں، ٹھیک ہے، اٹس اے بیڈ پولیٹیکل موو، اٹس اے بیڈ پولیٹیکل آرگیومنٹ، آپ یہ کہہ سکتے ہیں، لیکن وہاں تک چلے جانا کہ آپ عمران خان کو یہ کہے کہ یار یہ غدار ہے، اس کے خلاف جو ہے نا غداری کا مقدمہ ہونا چاہیے، اور کیونکہ آپ نے ٹویٹ کی تاڑی ایسی طریقے انصاف پہ پابندی بھی لگنی چاہیے۔ نہیں، وہ میں آپ کو یہ از دس ویلڈ؟ اس کی میں وجہ آپ کو بتاتا ہوں، ویلڈ نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں، اب وجہ ہی کیا ہے، ہو کیوں رہا ہے؟ ہو اس لیے رہا ہے کہ دیکھیں، میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو جو بے نظیر صاحبہ نے کہا تھا نا ریکنسیلیشن کا، جتنی ضرورت آج ہے، وہ لیڈر تھی، ویژنری لیڈر تھی، ان کو پتہ تھا کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، تو انہوں نے یہ والی بات کی تھی۔ تو جو جتنی ضرورت اب ہے ریکنسیلیشن کی، سب کو اتنی شاید کبھی بھی نہیں رہی پاکستان میں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ سیاست میں اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کو اٹھا کے باہر نکال دیا ہے، گڈی بھی سارا کچھ۔ اچھا، بات یہ ہے، آپ کر لیجیے گا، آپ دے دیجیے گا پوائنٹ، میں آؤں گا۔ بات یہ ہے کہ جو سیاست دان ہیں ان کو بہرحال ریاست میں اور حکومت میں فرق کرنا چاہیے۔ جب آپ ریاست کے خلاف کھڑے ہو جائیں گے، جب آپ ریاست کے خلاف عملاً کھڑے ہو جائیں گے، ایک بیان بازی ہوتی ہے، ایک ہوتا ہے عملاً، آپ ٹیلی فون کریں گے کہ IMF کو کوئی پیسے نہیں دینے، آپ ٹیلی فون کریں گے کہ فلاں یہ والا کام کر دیں، آپ PR فرمز ہائر کریں گے اور پھر اس پر اترائیں گے بھی کہ اس طرح کی قرارداد تو اسرائیل والے بھی منظور نہیں کروا سکے جس طرح کی یہ والی قرارداد ہوگی۔ یہ پاکستان کی ریاست کا ریاکشن۔ اوکے، چلے، میں اگر ریاست کے ریاکشن کی بات کرنی ہے، وہ بیسکلی آپ جا کے امریکی ایوان نمائندگان کے لوگوں کو جو ہے وہ کنونس کریں کہ جناب آپ قرارداد لے کر آئیں، یہ ساری چیزیں آپ ایک جگہ پہلے کہتے ہیں انٹرفیرنس نہیں کرنی، پھر آپ انٹرفیرنس کی بھی بات کرتے ہیں۔ یہ سارا کچھ جب ماضی میں ہوتا تھا، جب سعودیز آتے تھے اور سعودیز آ کے میاں صاحب کے لیے ڈیلے کھڑکاتے تھے، یا محترمہ بے نظیر بھٹو امریکہ کے اندر خود اس وقت لابنگ کرتی تھیں اور بیٹھ کے اس کے بعد اپنے ریٹرن کے حوالے سے اس وقت کی ایڈمنسٹریشن کے اوپر جو ہے وہ پریشر ڈلواتی تھیں، کیا وہ سب کچھ ٹھیک تھا؟ نہیں ٹھیک تھا، نہیں ٹھیک تھا نا۔ نہیں، دیکھیں پاکستان کی پالیٹکس کے میں نے جو گزارش کی کہ یہاں پہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ایک پاور شیئرنگ فارمولا بناتی ہے، گھڑتی ہے، اس میں جو فٹ ہوتا ہے وہ اسی تنخواہ پہ کام کرتا ہے، اس کے مطابق کام کرتا ہے، جو باہر نکلا ہوتا ہے اس کو جمہوریت اور اس کے حدود کو ڈیسائیڈ کر لیا دستور وہ پہلے سے طے شدہ۔ ایک جو نیا پریسیڈنٹ میں نے دیکھا جس پہ میں ابھی ایکچولی آپ بات کرنا چاہ رہی تھی کہ جہاں پہ ریکنسیلیشن کی بات ہو رہی ہے، اگر آپ پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر سے اس کا کمرہ بند کرا دیں، اس کی گاڑی لے لیں اور وہ باہر بیٹھ کے اسمبلی کے باہر جو ہے وہ ایک اپنی اسمبلی کا بیٹھ کے سیشن بلانا شروع کر دے، اس سے تو آپ چیزوں کو اور اگنائٹ کر رہے ہیں اور خراب کر رہے ہیں۔ منصور دیکھیں، میں چونکہ پنجاب اسمبلی کی ممبر ہوں جی، تو جو میری بات ہے میرے خیال میں وہ اس میں وزن ہوگا، بالکل، ٹھیک ہے، اور آپ آئی ایم شیور یو نو کہ میں جھوٹ نہیں بولتی ہوں۔ دیکھیں 4 مہینے جو اسپیکر پنجاب اسمبلی ہیں انہوں نے اتنی گنجائش دی، ہم سے زیادہ ان کو ٹائم دیتے تھے، ہم سے زیادہ ان کو اکاموڈیٹ کرتے تھے، کئی دفعہ انہوں نے بدتمیزی کی، انہوں نے ابیوسو لینگویج یوز کیا اپوزیشن نے، لیکن اسپیکر صاحب نے کہا کوئی بات نہیں، اٹ ڈزنٹ میٹر، جو ڈیموکریسی ہوتی اپوزیشن کے ساتھ ہے۔ 4 مہینے یہ سچویشن تھی،
प्रोडक्शन ऑर्डर आज तक उन्होंने कहा जी प्रोडक्शन जो मांगेगा मैं उसको दूंगा। लेकिन उस दिन क्या हुआ, जिस दिन सीएम साहिबा आई और उन्होंने बजट की स्पीच करनी थी, सारा मामला अपोजिशन के साथ बैठ के तय हुआ था कि जी आप अपना एहतजाज कर लेना, जब आप कर लेंगे एहतजाज उसके बाद मैं फ्लोर दूंगा सीएम को, वो अपनी तकरीर करेंगी और उसके बाद आपको अपोजिशन लीडर को दूंगा, फिर आप अपनी जितनी मर्जी तकरीर करें। ठीक, ये तय हो गया था। ठीक, उसके बाद जब सीएम साहिबा लीडर ऑफ द हाउस आई, उन्होंने अपनी बजट तकरीर शुरू की। आप यकीन करें मंसूर, इतना इन्होंने हुल्लड़बाजी, इन्होंने फाउल लैंग्वेज, इतनी ये गालन गलोच नहीं होती, और इन्होंने इतना उधम मचाया कि 1 घंटा 40 मिनट की उनकी, मैं कहती हूँ उनको भी मैं क्रेडिट देती हूँ, 1 घंटा 40 मिनट ये उछलते कूदते रहे, वीडियोस बनाते रहे, क्योंकि कैदी नंबर 804 को खुश करना था। स्पीकर साहब चुप करके उनको कई दफा कहा प्लीज। मेरे लिए हैरानगी की बात ये सारा कुछ खुद आप आयल की दूसरी तरफ खड़े होकर खुद करती रही है, आप तो खुद करती रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, ऐसा ही करते रहे आप, बिल्कुल ऐसे ही। फयाजुल हसन चौहान के साथ मिलकर आप लोग क्या नहीं करते? इतना नहीं होता था, कितना क्या होता है? अच्छा मैं आपको बताती हूँ, बजट तकरीर जो बुज़दार की थी, जो कि उसने सिर्फ पढ़नी थी, ठीक, किसी ने उसको डिस्टर्ब नहीं किया था, उसने पूरी अपनी बजट तकरीर पढ़ी और पूरे 3 साल वो पढ़ता रहा। अज़मा साहब आप मुझे दुनिया की एक असेंबली, एक मिनट लिसन, दुनिया की कोई एक असेंबली बता दीजिए, एक असेंबली पूरी दुनिया में कि जहां पे जनाब ऑपोजिशन जो है ना वो अच्छे बच्चों की तरह चुप करके बैठती है, दे शाउट, दे रेस स्लोगन्स, वो सारा कुछ करते हैं। आप कम से कम जो है वो गाली गलौज तो ना करें। अच्छा चले मैं आपसे पूछता हूँ, मुझे ये बताइए कि जब आप लोग हुकूमत में थे, पिछली आप तो फिर हुकूमत में, आप पिछली हुकूमत में जब थी उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत में, तो नून लीग जब खड़ी होती थी और नून लीग जब एहतजाज करती थी, क्या वो ये सारी हुल्लड़बाजी नहीं करती थी? वो भी करती थी बड़ी मुश्किल से, एक तो बड़ी मुश्किल से हमजा शहबाज को प्रोडक्शन ऑर्डर मिलता था, बड़ी तगोदो के बाद। उसके बाद जब एहतजाज करते भी थे तो वो थोड़ी देर के बाद सारा वॉकआउट हो जाता था, या फिर वो उनको जनाब वो फारिग कर देते थे। ये हुआ नहीं कि 1 घंटा 40 मिनट जो ड्यूरेशन थी सीएम साहिबा की, देखें वो सीएम सिर्फ हमारी नहीं है, वो उनकी भी उतनी थी, पूरी पंजाब की उतनी है, और वो जो प्रोजेक्ट्स की बात कर रही थी, जो डेवलपमेंट फंड की बात कर रही थी, वो उनके भी हलकों में लगना था, उनके भी बच्चों को, उनके भी ख्वातीन को, उनके भी किसानों को, सबको उतना ही फायदा होना था जितना किसी और के हलके में होना था। तो इनको पब्लिक वेलफेयर से तो कोई इंटरेस्ट है ही नहीं कि पब्लिक के जो एक मुफाद की बात हो रही है, आपके मंसूबे जो आ रहे हैं वो आपके अपने हलकों में आपको फायदा होना है। लेकिन इन्होंने मजाल है जो एक लफ्ज भी सुनना गवारा किया, और ऊंचा ऊंचा इन्होंने जो गाली गलौज किया। नईम साहब एक तहजीब के आपने वो ये वही तरीका है जो वो हुआ था जब डेप्यूटी स्पीकर के डाइस पे चढ़ गए थे, इन्होंने उनके बाल खींचे, लोटे मारे, क्या कुछ इन्होंने जो परवेज इलाई के टाइम पे नहीं किया गया, ये वही वाली कहानी। नईम साहब एक जो एतराज वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल मुझे कहना चाहिए, खैर इसका फैसला भी आ जाएगा चंद दिनों के अंदर कि आपको कहना क्या है हमने, वो एक जो एतराज आ रहा है वो ये है कि ठीक है आप एहतजाज करें, आप सारा कुछ करें, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने एहतजाज में ना कुछ ज्यादा ही लाइन क्रॉस कर जाती है। अब यू हैव टू एक्सेप्ट कि मरियम नवाज आखिर खातून है, ठीक है आपकी उनसे इख्तलाफ है, ठीक है वो सीएम है, ठीक है आप उनके मैंडेट को नहीं मानते, आप कहते हैं जी ये 2 नंबर तरीके से आई हैं, अब फॉर्म 45 नहीं फॉर्म 47 की पैदावार मेजॉरिटी के साथ आई हैं। कौन? मरियम नवाज साहिबा हल्का आ रही हैं। वो कौंसिल का देखें, अब मेरी बारी है ना, अब मेरी बारी है, मुझे अपनी आप अपना रोना धोना बंद करें। टिश्यू देना इनके आंसू पहुंचे, आंसू आपके आ रहे हैं, आंसू नहीं बंद होते, आपकी शक्ल है, अच्छा नहीं शक्ल और सूरत नहीं। मेरा पहली बात ये है कि इन्हीं की वो जो स्पोक्स पर्सन है, तर्जुमान है, वो कहती थी कि ये अपना जो वार्ड है उस वार्ड से ये नहीं जीत सकती, और उनको फॉर्म 47 के मुताबिक बूट पॉलिश किए इन्होंने और इनको जितवाया। नंबर 2 बात, अवाम इनको रिजेक्ट कर दिया। अब बात करने देना, खुलवा ले हल्का। कौन सा हल्का? हल्के में तो पर्चियां आप अपनी मर्जी से हल्के खुले, वो सब हमारे पास आ रहे हैं, वो हल्के खोलकर पर्चियां डलवा रहे हैं, वो जो आपने चीफ सेक्रेटरी, आपने वो आईजी, वो सारा इंतजामिया के लोग लगाए हुए थे, अभी भी वही है। इंटरम सेटअप के अंदर जो लोग जो चीफ सेक्रेटरी था, जो आईजी था, आज भी वही है। उन दोनों ने ही जुल्म करवाए, इन्होंने जानबूझकर इंतजामिया से आरोज लिए,
DROs لیے جنہوں نے ساری دھاندلی کی. سر میں اس پہ بات کر لیتا ہوں. میرا ایکچولی سوال کچھ اور تھا, وہ میں بھی اس پہ آنے لگا ہوں. میرا سوال ایکچولی کچھ اور تھا, وہ یہ تھا کہ پاکستان تحریک انصاف حدود کو تھوڑا سا عبور کر جاتی ہے. مستی خیل کا جو حرکت ہوئی قومی اسمبلی کے اندر, آپ لوگوں میں سے کسی نے کنڈیم نہیں کیا, نہیں دیکھیں کسی نے نہیں کیا کہ یار یہ غلط ہے. دیکھیں گور صاحب نے بھی یہ کہا کہ زبان انسان کی جو ہے وہ سلپ ہو جاتی ہے اور ان کی انٹینشن نہیں تھی. ہاتھ بھی سلپ ہو جاتے ہیں, ہاتھ بھی سلپ ہو جاتے ہیں. کس کا ہاتھ سلپ ہو جاتا ہے؟ آپ نے ڈیپوٹی اسپیکر کو اس کے بال نہیں نوچے. کب نوچے جناب؟ یہ پچھلے پرویز الہی صاحب حافظہ بھی کمزور ہے. پرویز الہی صاحب کے دور کی بات کریں. اچھا ٹھیک ہے, نوچے ہوں گے جی, نوچے ہوں گے, وہ اس کا جواب دیں گے جس نے نوچے. مجھے نہیں, میں نے نہیں دیکھی ویڈیو کو. آپ ہی دوسری دیکھیں, اور اس کو میں نہیں کہوں گا کہ وہ بالکل ٹھیک ہوا ہے, اور ہم اس کو بھی نہیں کہہ رہے کہ جو زبان استعمال کی گئی, ہم نے کبھی بھی نہیں یہ کہا کہ بڑا زبردست جو ہے لفظ جو ہے استعمال کیا گیا. دوسری بات یہ ہے, آپ ایک جعلی طریقے سے آئے اور عوام آپ کو ریجیکٹ کر چکی ہے. عوام نہیں چاہتی کہ آپ جو ہے 500 ارب جو ہے وہ فنڈز کی مدد میں, نہیں بھائی وہ جعلی طریقے سے ترقیاتی کاموں کے رکھ کے, تو کے پی کا عوام تو بالکل صحیح تھا. اب میں آپ بات کریں گی نا, اب میں آپ بات کریں گی, اب میں آپ کو بولنے نہیں دوں گا. ٹھیک ہے, نہیں بولنے دوں گا, منصور بھائی نہیں بولنے دوں گا. صاحبہ بولنے تو دینا, ان کو بات تو کمپلیٹ کرنے دیں. بات کمپلیٹ 500 ارب کا جو انہوں نے فنڈ جو ہے وہ رکھے, انہوں نے کہا جی کہ ترقیاتی کاموں کے اوپر لگے ہیں. ٹھیک, کرپشن کر کے, کمیشنیں بنا کر اپنے سارے, کیونکہ کمیشن آپ کو پتہ ہی ہے ادھر دوسری طرف اب میں کہوں جلن رانی, ڈاکو رانی, چورنی, ٹک ٹاکر اور ان کے سارے, اور آپ بھی عزت سے بات کریں, آپ بھی عزت سے بات کریں. سی ایم نہیں ہے ہماری, چور نہیں ہے, ڈاکو نہیں, وہ آپ بھی بات اپولوجائز کریں. کیوں اپولوجائز کریں؟ ان کو شرم نہیں آپ کو شرم نہیں آ رہی کہ آپ بی بی صاحبہ کے بارے میں بات کر رہی ہیں؟ ٹھیک ہے, میں جب بات کر رہا ہوں ان کو نہیں, زبان پہ لگام دیں. اب میں نے ان کو نہیں بولنا, منصور بھائی میں کہہ رہا ہوں آپ دونوں قابل احترام ہیں. میں ایک بریک لے لیتا ہوں. آپ کو بھی شرم ہے, میں ایک بریک, نہ آپ چور کو شرم ہے, نہ آپ کے لیڈر کو شرم ہے, نہ شوباز کو شرم ہے, نہ مریم کو شرم ہے. تمام ڈاکو ہیں, ہمیں ڈاکو کہنا ہے, اور جو ڈاکو کہے گا وہ ان کو برا لگے گا. آپ دونوں ہی, میں یہی تو سوال کر رہا تھا کہ نیم کالنگ کہیں گے ڈاکو ہیں آپ برداشت کریں نا. آپ نے ڈاکہ ڈالا ہوگا, عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہوگا. آپ فارم 45 لے کر آ جائیں, مریم کی لے کر آ جائیں, ادھر پروگرام کے اندر ہی لے کر آئیں. توشہ خانہ میں سزا معطل ہو چکی ہے. فارم 45 کے حوالے سے میرے پاس ایک نیوز ہے, میں ذرا اس پہ بھی بات کرنا چاہ رہا ہوں. ایک بریک لیتے ہیں. تو میاں صاحب میں ایک بریک ناظرین, بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پلیز. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. عمران صاحب میں ڈائریکٹلی اب آپ کے پاس آتا ہوں. یہ فارم 45 کی بات ہو رہی تھی. پتن نے جو ہے وہ آج ایک اپنی پریس ریلیز نکالی ہے اور وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جناب پنجاب اسمبلی کے خاص طور پہ لاہور سے 20 پروونشل اسمبلیز کے جو فارم 45 ہیں وہ الیکشن کمیشن نے اپنی ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہی نہیں کیے ہیں. 20, اور اس کے اندر مریم نواز صاحبہ کا حلقہ PP 159 بھی شامل ہے. اس میں فارم 45 نہیں ہے. اب میرا جو ایکچولی سوال جہاں سے سٹارٹ ہوا تھا وہ ہے کریڈیبلٹی کا, کہ جو زیادہ اعتراض اس بات کے اوپر آ رہا ہے, انہوں نے کہا جی 2/3 ہے ہمارے پاس, کہ جی 2/3 میجورٹی ہے, لیکن سوال کریڈیبلٹی کا ہے. کیا مریم نواز کی یا مسلم لیگ نون کی وہ کریڈیبلٹی پنجاب کے اندر موجود ہے؟ دیکھیں, میرا نہیں خیال کہ جس طرح ایک پولیٹیکل پارٹی پاکستان تحریک انصاف جتنی شدت کے ساتھ اس کو لے کے چل رہی ہے, اس معاملے کو پروپوگیٹ کہہ لیں یا اس کو پراپر لفظ کیا ہونا چاہیے, یا جتنی اس پر کھل کے بات کر رہی ہے, تو اس کے بعد تو شکوک و شبہات بہرحال پیدا ہوتے ہیں, اور تب تک یہ شکوک و شبہات رہیں گے جب تک کسی لیگل فورم کے اوپر اس کا فیصلہ نہیں ہو جاتا. ٹھیک, جو الیکشن ٹریبونلز ہیں. اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ, یا یہ اس کو حسین اتفاق بھی کہہ سکتے ہیں, کہ الیکشن ٹریبونلز کا فیصلہ بھی بڑا عجیب و غریب قسم کا ہے, اور میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اس کا فائدہ بھی ہوگا. جو لاہور ہائی کورٹ میں وہ والا کیس ہوا تھا, شاہد کریم صاحب نے خود کو ہی کہہ دیا تھا کہ میں بھی اس کا حصہ ہوں. ٹھیک, تو بہرحال اس پہ جب تک وہ والے فیصلے نہیں ہوتے کسی لیگل فورم کے اوپر, کہ جس کے بعد قانون اپنا راستہ لے, جنہوں نے فراڈ کیا ہے یا جن کے جال سازی کی ہے, ان کو جب تک ڈی سیٹ نہیں کرے گی کوئی عدالت, کوئی فورم, تو تب تک تو وہ رہے گا. نہیں یہ لیکن عدالتی معاملات, یہ نعیم صاحب بھی بائی دا وے لاہور اسی سلسلے میں آئے ہوئے ہیں. اب عدالتی معاملات اگر ہو بھی جاتے ہیں ریزالو, اور جس میں نون لیگ کو جو ہے وہ کوئی
सक्सेस मिल जाती है, वट एवर इट इज़, क्योंकि अल्टीमेटली मेरे ख्याल में बात तो इलेक्शन कमीशन के फॉर्म 45 पे आएगी। इलेक्शन कमीशन कहेगा जनाब ये फॉर्म 45 हैं और इसके मुताबिक फलां बंदा विनर है, और लेट्स से वो हो भी जाता है, क्या उसके बाद मुस्लिम लीग नून की क्रेडिबिलिटी बहाल हो नहीं? तो फिर तो मुस्लिम लीग नून के ऊपर है ना कि वो अपनी क्रेडिबिलिटी किस तरह बहाल करते मैं हैं। आपसे राय ले रहा हूँ, आपकी नहीं, फिर तो इनको लोगों की अदालत में क्या है, लोग मान जाएंगे हाँ जी ठीक है नून लीगी, और मेरा ख्याल है फिर उसके बाद चारा कोई नहीं रहेगा। किसके पास चारा नहीं रहेगा? उसके बाद क्रेडिबिलिटी मानने के अलावा कोई चारा नहीं रहेगा, या फिर ये है कि कोई बहुत बड़ी तहरीक उठे। क्रेडिबिलिटी अगर बिल्कुल इस गवर्नमेंट की नहीं है तो फिर लोगों को तो सड़कों पे होना चाहिए। मैं आपको एक बात बताऊं, जी बताइए। हमारे दोस्त हैं हबीब अकरम साहब, वो इलेक्शन बड़ा यानी कैंपेन वगैरह और वो घूमते फिरते हैं और सर्वेज उनके बड़े अच्छे होते हैं। तो जब 2018 में कहता हूँ वो इलेक्शन ट्रेवल करते हैं, हाँ, जब 2018 में वो कर रहे थे और हमने कहा था यार ये तो धांधली वाला सीन है, तो उन्होंने कहा नहीं धांधली नहीं हुई। मैंने कहा जी क्यों नहीं? उन्होंने कहा यार जब धांधली होती है ना तो लोग कबूल ही नहीं करते। 4 सीटों के ऊपर भुट्टो की इशू था जब वो पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद वाली तहरीक चली थी, फिर निज़ाम मुस्तफ़ा बन गई थी। तो ये जाली हुकूमतें, जाली इलेक्शन जो हैं वो हजम नहीं होते और लोग बाहर निकल आते हैं। ठीक है, तो अब मैं उनसे कहता हूँ कि हम लोग की बार क्यों नहीं निकल रहे? निकले हैं 50 दफा निकले। नहीं इसको और अभी भी आप उठाते हैं, घरों में रेड होते हैं, उसके ऊपर भी अगर जिक्र कर दें अच्छा, तो बड़ा बेहतर नहीं भाई ये आपको मानना पड़ेगा, पंजाब में तो बिल्कुल भी नहीं निकले, पंजाब में तो हार्डली हल्के में निकले। अच्छा ये फिर आप कोई ऐनक लगाते हैं, आप सुबह जो है ना आईजी और चीफ सेक्रेटरी को कह दें और ये जो जेली वज़ीर है उनको ये कह दें कि इनको कुछ ना जो है वो आपने रोक डंडा ना चलाएं, ठीक है, आप भी अपनी जुबान संभाल। अच्छा चले एक जेली है ना, जेली वज़ीर आला, और क्या है जो आप फजूल वाहियात किस्म के लफ्ज़ वाहियात आप अपनी जुबान जो है वाहियात पे कंट्रोल करें। आप औरत में रखें, फिर मैं आप कंट्रोल नहीं कर रिस्पेक्ट क्या कर लेते हैं आप मेरा, क्या कर लेते हैं? मर्द को बिठाएं, नहीं रिस्पेक्ट, फिर मैं बताता हूं, रिस्पेक्ट के साथ बात करेंगे जी, रिस्पेक्ट के साथ। जी बोलिए। तो मैं यही कह रहा हूं कि आप इजाजत दें। जलसा हम कह रहे हैं ना 4 महीने से हम कह रहे हैं, फिर क्यों नहीं इजाजत दी जाती इस्लामाबाद में? जलसा हम कह रहे हैं कि लाहौर के अंदर इजाजत दे, इजाजत सियासी, फिर इनको पता चल जाए सियासी मुजाहिरों के लिए मतलब इजाजत होती है। आप एक काम करें ना, आज आप बैठ के कॉल कर दें, आप कहे जी इतवार आ रहा है, इतवार को शाम 5 बजे लिबर्टी, आप अभी एक काम करें सर, मेरी बात सुने ना, मेरी बात का क्या क्लेम? रहीम साहब आप एक काम करें, मैं आप अभी इधर बैठे हुए हैं, इधर बैठ के ऐलान करें आप लाहौर तशरीफ लाए हुए हैं, ये इतवार सामने खड़ा है, आप कहे जी शाम 5 बजे लिबर्टी चौक पे सारी आवाम खड़ी हो, ठीक है? नहीं चाहिए इजाजत, हमें कोई नहीं चाहिए, देख लें कितना बंदा निकलता है। अवाम क्या कहते हैं? इमरान खान साहब की 2 बातें, इमरान खान साहब के हवाले से मैं वो बात करें, 9 मई के बाद जिस तरह क्रैकडाउन किया गया, 10,000 हमारे लोग अंदर डाले गए, आज भी मिलिट्री ट्रायल का केस जो है सुप्रीम कोर्ट में लग रहा है। 74 दिनों के बाद, 74 10,000 वाले पे मुझसे सवाल किए जा रहे हैं, मैंने आपका इमरान भाई सारा सुना। 74 दिनों के बाद दरखास्त, चलो मैं नहीं बोलता, तुसी जवाब अब दे रहे, मैं दे देता हूँ। 74 दिनों के बाद असूल तय हो गया, दरमियान में नहीं बोलना। 74 दिनों के बाद सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त लगी है, 74 दिनों के बाद, ठीक है, पहले लगी, उसके बाद समाअत ही नहीं हुई। जहां पर आपने बल्ला जो है वो उसका लेना हो, वो पेपर के ऊपर आता है ना, एक निशान है, रात को 11 बजे तक लग दी, लेकिन जो लोग सांस ले रहे हैं उनकी आपको फिक्र ही नहीं है, ठीक है? तो लोगों को उठाया जाता है, अगवा किया जाता है, उनके घर, उनके रिश्तेदारों, उनके बहन, उनके बच्चों, आज जजेस के घरों में कैमरे लग रहे हैं, जजेस के भाइयों को उठाया जा रहा है, ठीक है? आपने देखा एटीसी सरगोदा में एक जज के ऊपर जिस तरह पूरा दिन उसे आप ये कह देंगे यार डर का मुल्क के अंदर कानून नहीं है, कानून और मुल्क के अंदर आप कानून के मुताबिक। पहली बात ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नेटवर्क बड़ा अच्छा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 10,000 बंदों के शनाख्ती कार्ड नंबर जारी कर दे जो पकड़े हुए अंदर है, एक बात। दूसरी बात ये कि ये सियासी तहरीकें खौफ के खिलाफ ही होती हैं। इमरान खान साहब की 2 बातें बड़ी ज़बरदस्त मैं आज तक कोट करता हूँ उनको। एक, उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान एक ऐसा बदकिस्मत मुल्क है कि जिसको डिक्टेटर भी 2 नंबर मिले हैं, ठीक, एक बड़ी ज़बरदस्त बात की। दूसरी बात, वो जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाली के बाद इन्होंने तहरीक शुरू की तो इन्होंने कहा था कि जब अवाम बाहर आ जाते हैं तो दुनिया की कोई इस्टेब्लिशमेंट उनको रोक नहीं सकती। ये बिल्कुल ठीक बात है। अगर लोग इनके साथ हैं तो उनको सड़कों पे होना चाहिए। नहीं, लेकिन डर का एलिमेंट तो है ना, तो फिर तो आपको मानना पड़ेगा। नहीं, अच्छा नहीं, मैं तो गुजारिश मैंने यही की कि जो सियासी जमातें फवाद चौधरी क्या कह रहे हैं, वो डर के खिलाफ ही तो लड़ती हैं सर, डर के खिलाफ ही तो लड़ती हैं, डर के ही तो बुत तोड़ती हैं बकौल इमरान खान साहब के। अब अगर जो डर के घर बैठ गया, डर गया, जो डर गया वो मर गया। अच्छा चले, मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, मैं आपकी राय क्या है?
آج اگر لاہور میں الیکشن ہو, فری اینڈ فیئر الیکشن ہو, کوئی فارم 45-47 آپس میں بدلے نہ جائیں, کچھ نہ ہو. نہیں یہاں پہ الیکشن کی کوئی کسی کو نہیں مانتا. 2018 نہیں, میں آپ سے ویسے رائے لے رہا ہوں. میں آپ سے ویسے, آپ جاتے ہوں گے, پبلک پلس آپ کو ملتی ہوگی, لوگوں سے ملتے ہوں گے, آپ کی کیا رائے؟ آپ کے خیال میں یہ لاہور نون لیگ کا ہے یا پاکستان تحریک انصاف کا ہے؟ آپ کی کیا رائے؟ میری ذاتی اگر رائے پوچھیں تو جو میرا حلقہ تھا وہاں سے شیخ روحیل اصغر صاحب ہارے. روحیل اصغر نہیں, میں شیخ روحیل اصغر صاحب, میں پورے لاہور کو میں نے اس طرح آبزرو شیر ہار گیا تھا. ہاں جی, روحیل اصغر صاحب ہار گئے تھے نون لیگ. ٹھیک ٹھیک, بہت بہت شکریہ آپ کا. عظمیٰ کاردار صاحبہ آپ کا بھی تھینک یو سو مچ. نعیم حیدر پنچوتا صاحب, عمران صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین, پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.